जी तो दोस्तों बहुत ही मज़ा आने वाला है और बहुत ही मज़ा आया। प्यारा सा रिव्यू देंगे सितारा यासीन के दोनों व्लॉग्स में। बहुत मज़ा आया। बहुत सितारा लोग पहुंचते हैं अपने ससुराल पर। वहाँ की सुबह होती है, प्यारी सी सुबह। वहाँ पर चमकीली चमकीली रजाइयाँ पड़ी होती हैं। जब वहाँ अपने अपने बिस्तर पर चारपाइयों पे सब लोग सो रहे होते हैं। फुल बटा फुल गांव का देसी माहौल, जैसा कि हमारे गांव में, मेरे ददियाल वाले गांव में हुआ करता था जब कभी हम जाते थे वहाँ पर। तो वहाँ पर आयत जो होती है अपनी कज़न के साथ लेटी होती है। हम भी बचपन में अपनी कज़न्स के साथ रज़ाइयों में घर बना बना के खेला करते थे बचपन में। यकीनन आप लोगों ने भी खेले होंगे। और मुझे तो खैर बहुत मज़ा आया। लिटरली आप लोगों को बताइएगा कि आप लोगों को मज़ा आया या नहीं आया। और इसके अलावा सितारा इरादा करती है जी यहाँ पर गिफ्ट देने का, और मुझे सितारा का गिफ्ट बहुत अच्छा लगा, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है बर्तन शर्तन भी यहाँ से लेके जाना टूट छूट जाते हैं, और जो भी है एक मेमोरी होती है वो याद रहेगी। और जो है सोने की कीमत तो वैसे भी आगे बढ़ती है। सारा बहुत अच्छा गिफ्ट लेती है। बहुत प्यारे इयररिंग्स होते हैं जो कि काशी भाई की बेटी के लिए लेती है, उसे गिफ्ट देती है शादी का। लेकिन वहाँ पर लोग सितारा को कमेंट्स कर रहे होते हैं, सितारा अपने पैसे बचाओ, सितारा तुम्हें अपनी सेविंग करनी चाहिए। बिल्कुल सितारा को अपनी सेविंग करनी चाहिए, लेकिन जहाँ पे रिश्ते नाते होते हैं वहाँ पर हमें ख़र्चा भी करना पड़ता है। वहाँ पर हम अपने पैसे बचा बचा के क्या करेंगे अपने पैसों का। सिर्फ अगर सितारा इतना कमाती है तो अगर किसी को, अपने दोस्त को, अपने रिश्तेदारों को थोड़ा बहुत दे देती है तो मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छी बात है। मुझे तो बहुत अच्छा लगा सितारा का ये फ़ैसला जो कि उसने अपने गिफ्ट दिया अपनी काशिफ की बेटी को। जो खैर इसके अलावा ये लोग वापस आते हैं, वहाँ पर हार शार दिखाए जाते हैं। वो भी मुझे वो वाला एरिया भी, वो वाला मतलब टाइम भी बहुत अच्छा लगा जब 75 के नोट वाला जो हार था। देखिए शहरों में मेरे ख्याल से इतना नहीं होता, ये हार शार इस तरह के नहीं पहनाए जाते। लेकिन गाँव का जो देसी, जो स्पेशली जो प्योर गाँव का माहौल है ना, जहाँ पे अभी भी वही है। वो मेरे इन लॉज का इलाका ऐसा है, मेरे पेरेंट्स की तरफ से तो नहीं, लेकिन मेरे इन लॉज जो हैं, मैं जब सितारा का व्लॉग देख रही थी, बिलीव करो मुझे सारे का सारा अपने इन लॉज का एरिया याद आ रहा था कि वहाँ पर जब शादियाँ होती हैं वहाँ का माहौल प्योर ऐसा ही होता है जैसा कि सितारा ने अपने व्लॉग में दिखाया। और इसके अलावा हम और भी बातें हैं जो डिस्कस करेंगे, लेकिन इससे पहले मेरी गुजारिश है कि नए आने वाले जो लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। और वह यहाँ से अगला दिन होता है स्टार, मतलब सितारा का जो अगला व्लॉग आता है जी, उसमें हम करते हैं, वो बहुत मज़े का होता है, जिसमें जी बारात आ गई, बारात आ गई जी, शोर पड़ता है हर तरफ जी, वो ड्रामो। और मैं कहती हूँ सितारा यासीन कह रही है जी अपनी विल फिल्म बना रही है। सितारा यासीन जो आप रियलिटी वाली फिल्म दिखाती हैं ना, यकीन करें ये उससे कहीं ज़्यादा प्यारी है। जो आप एक फेक फिल्म बनाएंगी ना, चलें वो भी अच्छी होगी, वो भी आपने एक्टिंग की है, लेकिन ये वाला जो ओरिजिनल सीन दिखाती हैं ये बहुत मज़े का लगता है। तो यहाँ पर मुझे बड़ी हुई कि सारा ने कितनी तैयारियां की, कि कितना मेरे ख्याल से टाइम से ही अपनी शादी की तैयारियों में लगी थी, अपनी अपने बच्चों की। और बच्चे को भी सही तरह नहीं दिखा पाई शादी पे। और लेकिन यहाँ पर जब वो अपने कपड़े पहनते हैं यकीन करें बेचारी जल्दबाजी में वहाँ पर कौसर जब उसे चूड़ियाँ पहनाती है, क्योंकि बस वक्त नहीं होता। कौसर भाई बड़ी प्यारी लग रही होती है, कौसर भी हरे जोड़े में, उसने अपना माइयों का थोड़ा पिंड के स्टाइल का जोड़ा पहना होता है, लेकिन अच्छी लगी कौसर। मुझे पहले व्लॉग में भी बहुत अच्छी लगी थी जब वो कौसर को ला के अपने इयररिंग्स दिखाती है ना सितारा, कि जो काशिफ की बेटी के लिए गिफ्ट लेती है, कौसर को दिखाती, कौसर मुस्कुराती है। कौसर की वो स्माइल मुझे बहुत अच्छी लगी। वैसे कौसर की स्माइल है प्यारी वैसे। अब हम कौसर को क्या बुरा भला कहें भाई, सौतेन है, बीवी है तब तो उसकी, अब क्या कह सकते हैं, जो भी है। लेकिन जो भी है अच्छी लगी मुझे। फिर अब माइयों के जोड़े में भी कौसर अच्छी लग रही होती है। यहाँ पर सितारा जब ये जोड़ा पहनती है, सितारा बेचारी ना ज्वेलरी पहन पाती है, क्योंकि एंड टाइम पर वहाँ पे बारात आ जाती है, क्योंकि बहुत से काम होते हैं, जिम्मेदारियाँ होती हैं जो सितारा के बकौल के, सितारा के और उसके हस्बैंड को निभानी पड़ रही हैं। तो और हमारे साथ भी यकीन करें, जब मैं मुझे याद पड़ता है कि मैं भी एक शादी पर गई थी, मेरी नंद के बेटे की शादी पर थी सारे काम शाम किए, वहाँ पर वलीमा भी हो गया, और मैं उस टाइम कपड़े पहन के आ रही थी। दुल्हन को तैयार करना था, उनके बेटे की शादी थी। हाँ दुल्हन को तैयार श्यार वगैरह किया, दुल्हन आ भी गई, मेहमान चले भी गए, और मैंने उस टाइम कपड़े पहने थे। तो यहाँ पर लेकिन फिर भी सितारा का जो हल्का फुल्का मेकअप था, ऑरेंज कलर का ये ड्रेस सितारा पे बहुत सूट किया, बहुत अच्छी लग रही थी। और सितारा की अम्मी, सितारा बार बार जब अम्मी करी थी, भाई मेरी अम्मी बहुत प्यारी लग रही हैं, अम्मी तो बहुत अच्छी लग रही थी, आंटी जान आप बहुत अच्छी लग रही हैं। लेकिन यहाँ पर मेरी एक चीज़ मेरे जहन में आ रही थी कि यहाँ पर जो सितारा की आपा जान है, उनके दिल पर अब छुरियाँ नहीं चाकू चल रहे होंगे, क्योंकि उन्होंने तो करना होता है कॉपी सितारा यासीन के व्लॉग को। अब वो कहाँ से करेंगी कॉपी, अब कहाँ से लाएंगी शादी। अब नैना की शादी तो वो दोबारा से दिखाने से रही वहाँ पर, क्योंकि नैना तो अपने पतिदेव को यहाँ पे छोड़ के जा रही हैं। नहीं तो वो एक फेक शादी और फेक ड्रामा बना के दिखा देती, क्योंकि उन्होंने कॉपी तो लाजिमी करनी है ना। जी हाँ। खैर वो फिर वो पिंड का माहौल कहाँ से लाएंगी वहाँ पर,
کیونکہ کاپی تو کرنی ہے. تو یہاں پر خیر مٹھائیاں شٹھائیاں کھلائی جاتی ہیں, دلہن کو مہندی شہندی لگائی جاتی ہے, دلہن کے بالوں پہ بھی تیل شیل لگایا جاتا ہے. ہاں مائیوں کا ہوتا ہے نا, یہ مائیوں کا فنکشن, دلہن کے بالوں کو تیل شیل لگایا جاتا ہے. تو یار پورا جو ہے نا یہ ولاگ ستارہ کا فل انرجی سے بھرا ہوا تھا, جسے دیکھ کے کہتے ہیں نا فل بائی فل چس آ جانا, وہ آ گئی تھی. مجھے تو وہ آئی تھی, آپ لوگوں کو آئی یا نہیں, آپ لوگ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. اور یہاں پر مجھے وہ والا سین تو اور بھی پیارا لگتا ہے, جب ایک کوثر جو ہے ستارہ کو چوڑیاں پہناتی ہے, دوسرا جب کوثر اور ستارہ ایک دوسرے کو مٹھائی کھلاتی ہیں, اور تیسرا جب یہ بیٹھی دونوں سوتنے ایک ساتھ چائے پی رہی ہوتی ہے. وہاں پہ وقار بھی بیٹھا ہوتا ہے, اور وقار اور سامنے بیٹھے ہوتے ہیں ساجد بھائی, اور ساجد بھائی کو چھیڑتی ہیں وقار کی اماں, دیکھو سامنے بیٹھا ہے دو دو بیگ میں بٹھا کے. وہ کار آگے سے پوائنٹ مارتا ہے, بھائی جو ان کے لگ رہے سچویشن لگ رہی لگتا ہے یہ تیسری بھی جلد ہی کرنے والی ہیں. ستارہ آگے سے کہتی بھائی پہلے ایک تھی اب ہم دو مل گئی ہیں, ذرا کر کے دکھائیں, ان کو کٹ پڑے گی آگے سے. یہ والا خیر ہنسی مذاق چل رہا تھا. یہ دیکھیں یہاں پر یہ سین تھا, اسے میں نے کیپچر کر لیا تھا, جہاں پہ ایک دوسرے کو مٹھائی کھلاتی ہیں دونوں سوتنے. تو یہاں پر میں ان لوگوں کے لیے کہوں گی, بیبو آنٹی جی آپ تو کہہ رہی تھیں کوثر کی شادی ہی نہیں ہوئی, تو کوثر نے پھر اپنی مائیوں کا جوڑا کیسے پہن لیا؟ تو بیبو آنٹی جی اتنے جھوٹ نہ بولا کریں, کچھ اللہ اللہ کیا کریں. آپ عمر کو کس عمر کو پہنچ رہی ہیں, عمر کے اس حصے میں ہیں, پھر بھی آپ اتنے جھوٹ کے گولے پھینکتی ہیں. کبھی آپ نے وقار پہ گندے گندے الزامات لگائے کہ وقار اللہ معاف کرے, آیت طیبہ کے ساتھ اس کو جوڑ دیا, اور دیکھیں وہ وہی وقار ہے جو اس کو وہ ستارہ اتنی رسپیکٹ دیتی ہے. جو اتنا گندا کوئی انسان ہو, کیا کوئی اس انسان کو اتنی رسپیکٹ دی جا سکتی ہے؟ اس بات کا جواب آپ لوگ ضرور دیجیے گا. تو یہاں پر پلیز میں کہوں گی کہ بیبو آنٹی جیسے لوگ, جو دوسرے ایسے لوگ جو نیگیٹیوٹی پھیلاتے ہیں, ان لوگوں کو دیکھنا چھوڑ دیں, تاکہ یہ لوگ جو ہیں نیگیٹیوٹی پھیلانے سے باز آ جائیں. تو خیر وہاں پر اور بھی مجھے مزے کا سین یہاں پہ وہ لگتا ہے جب ستارہ کا جو, ابھی مجھے یہ ہے کہ ستارہ کے 3 بچے ہو گئے ہیں, ستارہ کی سوتن بھی ہے. جس طرح ساجد بھائی جو ایک توجہ اور ٹینشن چھپ چھپ کے ایسے پیار محبت سے باتیں کرتے ہیں نا, اس کے ساتھ کوثر کے ساتھ, ظاہر سی بات ہے کوثر کے بچے نہیں ہیں, کوثر شاید ان کے ساتھ وہ لول پیٹیاں کر لیتی ہوگی جو ستارہ نہیں کر پاتی, کیونکہ ستارہ کے اوپر بہت سی ذمہ داریاں, چینل کی ذمہ داریاں, رشتہ کی ذمہ داریاں, بچوں کی ذمہ داریاں, گھر کی ذمہ داریاں. تو یہاں پر ستارہ لے کے آتی ہے اپنے ہسبینڈ کو اپنے ساتھ, اور کہتی ہے مجھے بتائیں میں کیسی لگ رہی ہوں. ساجد صاحب کہتے ہیں جی بہت اچھی. کہتے ہیں نہیں کیمرے کے علاوہ پلیز ویسے بتائیے نا, کیمرے سے ہٹ کے میں کیسی لگ رہی ہوں. ساجد صاحب کو پتہ ہے کیمرہ ہے, نہ چاہتے ابھی ان کو کہنا پڑے گا. وہاں پہ ساجد صاحب کہتے ہیں جی نہیں بہت اچھی لگ رہی ہے. آخر ساجد صاحب وہاں پہ رسے چھڑا رہے ہوتے ہیں, کسی طرح ستارہ میری جان چھوڑے اور میں یہاں سے نکلوں. آخر تھوڑی دیر بات چیت کرتے ہیں ساجد بھائی صاحب, وہاں سے پھر نکلتے ہیں, اور نکلنے کے بعد ذرا دیکھیں کیسے بھاگ رہے ہیں. تو بیچارے سے وہاں سے ساجد صاحب جی پھر نکل جاتے ہیں. ستارہ پھر اپنی بتاتی ہے کہ سچویشن جو ہے آج لائٹ نہیں تھی, کل پراپر انتظام کیا جائے گا. ظاہر سی بات ہے کاشف لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ, کاشف بھائی لوگ بہت امیر نہیں ہیں, امیر کیا نہیں ابھی تو بیچاروں کا چینل چلنے لگا ہے. ظاہر سی بات ہے جو ارننگ ان کی تھوڑی بہت ہوئی ہوگی وہ انہوں نے اپنی بچی کی شادی پہ لگا دی. اور ایک پوائنٹ میں نے یہاں پہ اور اٹھانا ہے کہ جو لوگ کہتے تھے بچی 12 سال کی, 13 سال کی, 14 سال کی, اس بچی کی جسامت, اس بچی کی ہائٹ دیکھ کے کہ آپ لوگوں کو کسی پاسے سے بھی لگ رہا ہے کہ وہ بچی 13-14 سال کی ماشاءاللہ دکھنے میں ہی نظر آ رہا ہے کہ بچی 16-17 یا 18 سال کی ہے, مطلب اس کے بیچ لگ رہی ہے. تو یہاں پر غلط باتیں کرنے والے اور گندی باتیں پھیلانے والوں کو شرم آنی چاہیے, جو دوسروں کی بہن بیٹیوں پہ غلط باتیں کرتے ہیں. اور کہاں گیا جی وہ ماما, جو ماما کہہ رہا تھا جی میں اپنی بیٹی کو نکال کے لے جاؤں گا شادی والے دن, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا. میں کہتی ہوں اس کو کسی نے دروازہ نہیں پار کرنے دیا ہوگا, اس کو چھتر ایسے پڑیں گے نا. اس کی وائسز لیک ہوئی ہیں صدام صاحب کی, صاحب تو کیا, میں کہتی ہوں اتنے اچھے لوگ ہیں یار یہ لوگ, یہ کاشف لوگ, یہ ستارہ لوگ, ان لوگوں میں گندے لوگ بھی شامل ہیں. باقی دلہے کے جو بھائی صاحب ہیں وقار صاحب, جو ستارہ کی فلم کے ہیرو ہیں, ایک وہ ہیں کیونکہ وائس اس کی استعمال ہو رہی ہے, اور کام کر رہا ہے ستارہ کا بھانجا اس فلم میں, کیونکہ پیچھے سے باڈی جسامت اور ہاتھ جو ستارہ کا پکڑتا ہے وہ نظر آتا ہے کہ وہ معصوم سا چھوٹا سا ہاتھ ہے, مطلب ینگ سے لڑکے کا ہے, پتہ چلتا ہے کہ بادشاہ نہیں اس ہاتھ پہ. خیر اللہ تعالیٰ ستارہ کو اور کامیاب کرے, آپ کو بھی اور ہمیں بھی, اور نیکی کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت اچھا لگا مجھے تو بہت, میں نے تو بہت انجوائے کیا. آپ لوگ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کمنٹ سیکشن میں, مجھے انتظار رہے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک, نیکسٹ اچھے سے پازیٹیو ریئیکشن تک. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.